आदाब और ढेर सारी तस्लीमात। दोस्तों, मैं आपकी होस्ट शिल्पी हाजिर हूँ आपके अपने शो एक मुलाकात में। दोस्तों, आज की मुलाकात का ये शो न सिर्फ आपके लिए अहम है मगर कई मायनों में हमारे लिए भी संगे मील साबित होगा, क्योंकि आज हमारे बीच मौजूद हैं हिंदो पाक के मशहूर अदाकार, दुनिया के मारूफ अदाकार नाम यूसुफ खान, जो कि शोहरत की बुलंदियों तक पहुँचे दिलीप कुमार के नाम से। जी हाँ दोस्तों, आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम ओ मुकर्रम जनाब दिलीप कुमार साहब। दिलीप साहब, हम दिल की अमीर गहराइयों से आपका इस शो में इस्तकबाल करती हूँ। आपकी पहली फिल्म आई जवार भाटा 1944 में। हालांकि ये बहुत पुरानी बात है, मगर हमारे नाजरीन ये जानना चाहेंगे कि जब आपने फिल्म इंडस्ट्री ज्वाइन करने का फ़ैसला किया तो आपके ख़ानदान वालों के क्या तासुरात थे? वालिद साहब मरहूम उस ज़माने में ये एक सेंटर था जहाँ उनके और सेंटर थे इधर उधर, नागपुर है, दिल्ली है, कलकत्ता है। तो जब वो इस जगह हो तो हमको हर तरह से चाकू चौबंद रहना पड़ता था, खुदा जाने क्या पूछें। तो जो सवाल समझ में आया, जी में आया, तो उन्होंने पूछ लिया। और ये हाजिर जवाबी तो नहीं, पर आदमी चौकन्ना रहे कि बुजुर्ग क्या पूछेंगे। मैंने उनसे ये नहीं कहा कि मैंने ये सोचा था या ये सोचा, तो मैंने कहा मुझे इल्म तो नहीं है जी क्या सोचा। ये मैं बता सकता हूँ थोड़ा बहुत। ही वॉज ए वेरी इंटेलिजेंट मैन। अगर किसी मसले में कोई उनका बेटा अटक जाए तो भांप लेते थे। अभी तक तो खाना वाना भी नहीं खाया, मैंने भी नहीं खाया, तुमने खाया है? मैंने कहा जी नहीं। उठा जाओ, फिर बाद में बात करेंगे। ये बात करें, धूप बहुत है आज। और इस तरह से बात को इधर उधर कर देते थे। अब आपने तो सवाल पूछ ही लिया है, उनका सवाल ऐसा होता था कि वो इधर उधर करके टाल देते थे। तो इसी तरह किसी सवाल का आपको जवाब अगर ठीक से न मिले तो आपसे यही समझ लीजिएगा कि उसका जवाब मैंने भी कोई ठीक से नहीं दिया होगा। ये भी आप कह सकते कि हम उनको आगा जी कहते थे कि आगा जी खुदा जाने उनसे क्या कहा होगा, इस वक्त याद नहीं आ रहा। ये कैसी बात है कि तुमको याद नहीं आ रहा? तुमको याद नहीं आ रहा, एक सवाल तुमसे पूछा है यार, ये तो कोई मुनासिब जवाब ही नहीं होगा। मैंने कहा कुछ थोड़ी देर कुछ खा पी लेंगे। नहीं, खाना आ गया घर से, जो टिफ़िन कैरियर वगैरह होता है ना, मैंने कहा वो आ गया, थोड़ा कुछ खा लेंगे। तो हाँ ये अच्छा ख्याल, मैं भी खा लूँगा। चलो भाई फलाने ने उन्होंने कहा। खाने में ही उन्होंने कुछ पूछ लिया तो वो बात ताज्जुब की बात नहीं है, बहुत दिलचस्प आदमी थे वो। मुझको अपनी गुफ्तगू पर उतना उबूर नहीं है जितना कि वो कहते हैं ना कि फिलबदी सवाल पूछ लेना, ऐसे जैसे कोई शेर कह देना। इस तरह से उनकी बात अक्सर हुआ करती। दिलीप साहब, मुग़ल आज़म आपके फ़िल्मी करियर की एक बहुत ही अहम फ़िल्म है और आपकी बड़ी फ़िल्मों में से एक है। उससे जुड़ा हुआ कोई किस्सा, कोई वाक़या हमें बताएंगे? मैंने अगर किसी आर्टिस्ट का एहतराम किया है हद दर्जा, तो पृथ्वी जी थे। एक तो ये कि वो हमारे शहर के रहने वाले थे, हम भी फ्रंटियर के रहने वाले थे, वो भी फ्रंटियर, यानी वो भी पेशावर के रहने वाले, हम भी पेशावर के रहने वाले। और उनकी जो बेगम थी वो मेरी वालदा से उनका मुरासला था, बातचीत करती थी और बहुत फ्री गुफ्तगू चलती थी उनकी। उसमें हंसी भी होती थी और थोड़ा सा तकल्लुफ़ भी होता था, थोड़ी सी किसी को डांट डिपट भी होती थी कि ज़्यादा बोल रहे हैं। तो हम तो ऐसी बदतमीज़ी करते ही नहीं थे कि कुछ उधेड़पुन करें। तो जहाँ उनका सवाल उठा उन्होंने माँ ने जवाब दिया, माँ ने सवाल किया तो उन्होंने जवाब दे दिया। तो इस तरह उनका एक सिलसिला बनता था बातचीत का। आई कैन एज सॉर्ट ऑफ जस्ट फोरगो कि ये इस लाइन पे इनकी बातचीत चल रही है। ईजी कॉन्वर्सेशन, बहुत शफ़क़त वाले थे वो, मोहब्बत। मुझे एक दिन
سر دکھ رہا تھا میرا. کہنے لگے تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے یوسف. میں نے کہا جی ہاں سر دکھ رہا ہے. بند کرو یہ سوال جواب بند کرو. ماتھر صاحب بہت تیز لائٹنگ ہے یہ اس کو بند کیجیے آپ. تو ماتھر صاحب ہو یا کوئی بھی ہو لائٹس آف کر دی. ان کے لیے نہیں میرے لیے. واقعی مجھے تو ایک سکون آیا اور انہوں نے پنکھا بھی ٹھیک سے لگا دیا تاکہ وہ میری طرف اس کا رخ رہے. تھوڑی دیر میں سو گیا اور میرے سر کو یوں یوں کرتے رہے. دیکھیے یہ کوئی افسانہ نہیں ہے یہ ایک حقیقت ہے ایک اس بزرگ کی جس کے سامنے ہم بات کرتے تھے ادب سے کرتے تھے. اور کافی دیر ہو گئی ہوگی جب انہوں نے اٹھا کہ اس کو بند کرو اس کو ہٹاؤ. تو میں بھی اٹھ کے دیکھا کہ رات تو نکل گئی اور اوپر سے سورج جو نکلتا ہے اس کی روشنی برابر میرے اوپر آ رہی ہے. تو میں اٹھ گیا. میں نے کہا ٹھہرو ٹھہرو کیا ہوا کیا ہوا. تو میں فوراً ان کی وہ زانوں سے اٹھ کے اور نیچے اتر کے وہ جو میرا میک اپ روم تھا اس میں گیا اور خوب منہ ہاتھ دھو کے اور برانڈ نیو ہو کے وہاں سے آ گیا. تو انہوں نے کہا کہ واہ شاباش ماشاء اللہ آ جائیے صاحبزادے کر کے اسے ہاتھ انہوں نے بڑھایا. میں نے ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا. یہ ہمارا فرنٹیئر کی رسم ہے کہ بڑے نے اگر ہاتھ بڑھایا تو آپ اس کو پہلے بوسہ دیجئے پھر اس کو پکڑ لیجئے. کہتے ہیں اس دور میں میں اور ہے جام اور ہے جم اور. اس دور میں میں اور ہے جام اور ہے جم اور ساقی نے بنا کی روش لطف و کرم اور. دلیپ صاحب 1957 میں گرو دت صاحب نے آپ کو ان کی فلم پیاسا کے لیے آفر دیا تھا. اس کے بعد 20th سینچری فاکس نے ان کی فلم وین رینز کیم میں ایک مین کردار کے لیے آفر دیا اور پھر لارنس آف عریبیا میں عمر شریف کے کردار کے لیے بھی آپ کو بلایا گیا. لیکن آپ نے یہ تینوں آفرز منع کر دیا. کوئی خاص وجہ ہے؟ ایسے سلسلے بنے اور میں ہر چیز پر کوئی کسی بات پہ فوراً جواب نہیں دیتا تھا کیونکہ کسی چیز پہ فوراً جواب دیں تو اس سے پہلے سوچتے لو یہ کیا کہہ رہا ہے یہ جو کہہ رہا ہے اس کی کہانی کیا ہے. اور اگر اس کی کہانی کوئی ہے تو جو آتھر کی ہے وہ تو کچھ ہمارے خیال میں ہو سکتی ہے. اس کہانی کا عام طور پہ اگر کوئی اچھا پکچر بنانے والے نے پکچر بنائی ہو تو اس کا پھیل جاتا ہے کہ وہ کیا ہوگی. باہر کے اس تفصیل میں گئے بغیر یہ آپ سمجھ لیں کہ مجھے اس کا کوئی آئیڈیا نہیں تھا کہ یہ کیا ہوگا. تو میں نے ان سے کہا کہ بغیر یہ جانے کہ کیا فلم ہے کیا میں نے سمجھا کہ مجھے معلوم ہے شرت چندر چٹرجی نے دیوداس پر کہانی لکھی اور دیوداس جو ہے وہ شہر میں جا کے اور آوارہ بن گیا اور شراب پیتا تھا. تو جب انہوں نے بتایا کہ صاحب وہ اس وجہ سے پیتا تھا دونوں کی بنیاد ایک ہی تھی. دیوداس پاروں پر بہت فریفتہ تھے اسی طرح ان کا کیریکٹر جو تھا وہ بھی بہت بری طرح سے فدا تھا. لیکن اس میں اور دیوداس میں فرق تھا جو سمجھنے والا فرق تھا. وہ بغیر کسی وجہ کے نہیں اس کو کچھ دورہ پڑتا تھا اس کو. وہ تو اس میں اپنی شراب میں بھی وہ ایک ہوش مندی کی کیفیت رکھتے تھے. وہ ویسے تو ان کا کردار بھی جو تھا وہ بڑا ہوش مند نوجوان تھا وہ لیکن اب اس پر تو نشہ حاوی ہو رہا ہے یا ہو گیا ہے تو اس کے صحیح جواب نہیں دے. آپ کو ڈائریکٹر کو چاہیے کہ وہ کیریکٹر کی صحیح نیچر جو ہے وہ بہت عیاں کرے کہ یہ سین اس لیے ہے کہ اس کی یہ فطرت ہے اس کی یہ عادت ہے تو میں اس کو فوراً ابزارب کروں گا. اس طرح سے ایک گیو اینڈ ٹیک کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جس میں کہانی اپنے آپ کو ایکسپلین کرتی ہے. ڈائریکٹر ایسا نہیں کرے گا کیونکہ وہ کہانی کو مشکل نہیں بنانا چاہ رہا
وہ چاہ رہا ہے کہ کہانی اس طرح سے آپ کو سنائے کہ جیسے بڑی رواں کہانی ہے. جی. But I wanted to tell him the straight fact. تو میں کام بھی کرنا چاہتا تھا اس کے ساتھ, اور وہ ایک بڑا اچھا موقع تھا. تو میں نے کہا کہ میرے پاس ایکچولی 6 بھی 3-4 پکچر تھے. جی. تو میں نے کہا کہ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے, اور میں اتنے کام میں ادھر بھی توجہ دوں ادھر بھی توجہ دوں, بڑا مشکل ہوگا.